अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, कुल इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम। पंजाबी दा सादा जिहा तर्जमा इरशाद फरमाया, हबीब करीम अलैहि सलातो सलाम तुसी इरशाद फरमा दिओ, इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम। इस दे इलावा नहीं कि मैं भी तुहाडी तरह एक बशर हां। इस आयत मुबारक अल्लाह करीम ने अपने महबूब करीम अपने हबीब करीम ने इरशाद फरमाया कि महबूब तुसी इरशाद फरमा दो कि मैं भी तुहाडी तरह एक बशर हां। अल्लाह करीम ने अपने महबूब के लबहाए मुबारक चो इस बात का ऐलान करवाया कि महबूब तुसी फरमा दो कि मैं तुहाडी तरह एक बशर हां। बशरीयत मुस्तफा इबी नबी करीम अलैहि सलातो सलाम दी एक अजमत है। अज बाद लोग इस आयत मुबारक नु पढ़ के लोगों के ईमान और अकायद नु खराब कर दें। कहते हैं कि देखो अल्लाह करीम ने कुरान मजीद च खुद फरमाया कि महबूब तुसी फरमा दो और हजूर भी फरमा रहे हैं कि मैं तुहाडी तरह बशर हाँ। तो आइए जरा इस आयत मुबारक नु कुरान और अहादीस की रोशनी च समझने की कोशिश करिए। इरशाद फरमाया, कुल इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम। इल्लफ़ कुल गौर तलब है। इरशाद फरमाया, महबूब तुसी फरमा दो कि मैं तुहाडी तरह बशर हाँ। अल्लाह ने यह नहीं आख्या कि महबूब मैं कहना कि तुसी इन्हां दी तरह बशर हो। अल्लाह ये भी नहीं आख्या कि दुनिया वाले तुसी आखो कि मेरा महबूब तुहाडे वर्गा है। इरशाद फरमाया, कमली वाले ना मैं कहना ना लोगो तुसी आखे आजे, हबीब तुसी आखो। भाई अल्लाह ने ना ते अपने को लिबात रखी, फरमा महबूब तुसी फरमा दियो, ना मैनू ते तुहानू इजाजत दिती। हबीब नू फरमा जा रहे कि हबीब तुसी फरमा दियो कि मैं तुहाडी तरह बशर हां। इक इस आयत मुबारक दे एक एक लफ्ज हुजूर दे ना ते मैं इंशाल्लाह लजीज दे देते कोशिश करांगा आप अहबाब दे तसल्ली हो जावे। इरशाद फरमा, कुल महबूब तुसी फरमाओ। अल्लाह के नबी आदम अलैहिस्सलाम जो दुनिया से तशरीफ लेके आए, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जमीन पे आके जड़ी दुआ की थी, उक दुआ की सी, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ए मेरे पालनहार, मेरे परवरदिगार, ए मेरे रब, अपनी जान से जुल्म कर बैठा। तवज्जो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली दे पेट च, आयते करीमा पढ़ी, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन। आदम अलैहि सलाम भी फरमा रहे, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ए मेरे रब, मैं अपनी जान पे जुल्म कर बैठा। यूनुस अलैहि सलाम भी कह रहे, इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन, मैं ज़ालिमा विचों हो जावांगा। हुण को बंदा उठ के आखे कि हजरत आदम अलैहि सलाम माज़ल्ला ज़ालिम सन। अगर कोई आखे कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम माअज़ल्लाह अलियादु बिल्लाह ज़ालिम सन, उस ईमान दे दायरे दे विचों ओ इंसान बाहर निकल गया। नबी खुद नु कह रहे ने कि मैं अपनी जान ते जुल्म कीता, ये यूनुस अलैहिस्सलाम खुद कह रहे ने कि इन्नी कुंत मिनल ज़ालिमीन, मैं ज़ालिमा विचों हो जावांगा। अगर इलाहुल आलमीन मैं इस मछली दे पेट चो बाहर ना निकला, तवज्जो है ना भाई, मालूम होया कि नबी खुद नु कह लैन, उम्मत नु हक नहीं है कि ओ नबी नु जालिम कहे। इसी तरह हुजूर फरमा रहे ने, इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम, मैं तुहाडी मिसल बशर हूं। किसी नु हक नहीं पहुंचता कि वह भी उठ के सिर चुके आखे नबी मेरे वर्गा। तकवियतुल ईमान के अंदर मौलवी इस्माइल दहलवी ने बार बार बात लिखी,
وہ کہندے کہ ماذا اللہ نبی ہونی یا ولی ہونی یا کوئی بھی رب دا مقرب ہووے. انہیں بار بار لکھیا کہ حضور بھی ساڈی مثل عام بشر سن, بس اینا فرق ہے کہ رب دا پیغام لے کے آئے سن. ماذا اللہ نبی نو ڈاکیا کہہ کے بلایا جاندے, ماذا اللہ منصب نبوت نو ہی نہ سمجھ سکے. ظالمہ تیرے تے نبی جو اوہی فرق ہے جو تیرے تے نبی بیچے. پہلا فرق تے یہ کہ تو عام انسان ہے اور رب دا نبی ہے, تو او دا کلمہ پڑھنا ہے تے پھر مومن تے مسلمان بننے. پہلا فرق تے تیرے تے نبی بیچے ایک بے شمار ہے. انما انا بشر مثلکم, ارشاد فرمایا محبوب تسی آکھو نہ میں کہنا تے نہ لوگ آکھن. ہاں حبیب تسی فرما دیو میں تہاڈی طرح ہی بشر ہوں, مگر میں جڑی ایت مبارکہ پڑھی ہے پہلے میں ادھے اپنا رانجا راضی کر لو. ہاں ہو رچا ارشاد فرمایا کل انما انا بشر مثلکم, کل بابو فرما دیو ہن کنہاں نوں فرما دیو, یہ فرمانا کنہاں نوں. سرور کائنات نو اللہ کریم نے حکم اس ویلے فرمایا جدو ابو جال ابو لہب عتبہ عتیبہ شیبہ کافر سارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی گل بات سن دے نے, نبی کریم فرما دے نے آ بت جھوٹے نے, ایکو خدا ہے نظر نہیں آندا, اوہی سچا ہے مر کے پھر زندہ ہونا ہے, او وحدہ لا شریک ہے, میں او دا نبی بن کے آیا, قبر چ حساب کتاب حشر نو حساب دینے نے. سرور کائنات جدو فرما دے نے کہ میرے تے فرشتے نادل ہوندے نے, او خدا میرے نال ہم کلام ہوندے تے ابو جہل کہندے کیویں دیاں گلاں کرنا مینوں تیری سمجھ نہیں آندی, مینوں تیری سمجھ نہیں آندی کہ بندہ مر کے پھر کیویں زندہ ہو سکدا ہے. ایک انسان مر کے مٹی چ مل گیا پھر کیویں زندہ ہو سکدا ہے, کیونکہ ظاہریت ویکھ لے. فرمایا جڑا رب تینوں پہلی بار بنا سکدا او دوسری بار بھی بنا سکدا ہے, مگر ابو جال دا اے تقاضا ہے کہ مینوں تیری گل سمجھ اچ نہیں آندی, آ بھی کیویں سکدی سی. گرامی قدر حضرات ابو جال کہن لگا مینوں تیری گل سمجھ اچ نہیں آندی, اس ویلے اللہ نے فرمایا محبوب اینوں ذرا فرما دیو نا کہ تینوں میری گل سمجھ کیوں نہیں آندی. انما انا بشر مثلکم, اچا بولیا جی بھائی, میں بھی تے تیری طرح بشر ہی ہاں, تینوں میری بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی, نہ میں فرشتہ ہاں نہ میں ماذا اللہ جنات چوں مخلوقات نے, نہ جمادات نباتات ساری مختلف مخلوقات نے, اللہ نے انسان وچ انسان ورگا نبی بنا کے بھیجیا. فرمایا تینوں میری بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی, میں بھی تے تیرے ورگا ہی بشر ہاں. ایمانداری نے دسو ہون کملی والے ابو جال نو کہن میں تیرے ورگا ہی ہوں, قرآن دی رونق. ابو جال اٹھ کے سویرے آکے میں نبی ورگا ہی ہوں, کیا تسی ابو جال نو حق دیو گے کہ وہ آکے میں نبی ورگا ہوں؟ اچھا دے بولو گے بھائی نبی تے کہہ لین میں تیرے ورگا, ابو جال نو حق کنے دیتا اٹھ کے آکے میں نبی ورگا ہوں؟ آو جدو آئی نا صحابہ دیواری, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وصال مبارک دے آخری ایام زندگی حیات طیبہ دے سرکار لگاتار روزے رکھ رہے, صحابہ حضور ول ویکھ کے روزے رکھنے شروع کر دیتے. میرے آقا نے ویکھا صحابہ تے کمزوری, حضور نے بلا کے فرمایا صحابہ تسی کمزور دکھائی دے رہے ہو کیوں؟ عرض کیتی یا رسول اللہ تسی لگاتار روزے رکھ رہے تے اسی بھی رکھ رہے ہاں. سن کملی والے دا جملہ, حدیث نہ ہوے میں ذمہ دار ہاں, رسول کریم نے فرمایا میریاں ریساں کر دیو, ایوکم مثلی, تو ہاڑے چکو میرے ورگا ہے؟ اچھا بولے آجے ایوکم مثلی, فرما تو ہاڑے چکو ہی میری مثل ہے جڑا تسی میریاں ریساں کر دیو. عرض کی تھی محبوبہ کوئی نہیں بھائی, ابو جالو کہا جا رہے میں تیرے ورگا ہی ہوں, تے صحابہ نو کہا جا رہے تو ہاڑے چکو ہی میرے ورگا ہے؟ صحابہ کہہ رہے نہیں جی کوئی نہیں. پتہ لگ گیا جنہوں نبی نے جو فرمایا وہ اودے تے اج بھی عمل کر رہے ہیں. ایمان والے نے فرمایا تہاڈے چ میری مثل کوئی نہیں, وہ اج بھی کہندے نے کوئی نہیں. تے ابو جہل نے پارٹی نے فرمایا میں تہاڈے ورگا ہی, وہ اج بھی کہندے نے ساڈے ورگا ہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ,
जिदे नाल जिवें दी गल कीती उहदे ते अमल करी जा रहा है। ईमान वाले ने फरमा तो हाड़े च मेरे वर्गा कोई नहीं, वो अज भी कहंदे ने साडे वर्गा नबी। ते अबू जहल ने पार्टी नूं फरमाया कि तो मैं तो हाड़े वर्गा ही हूं, वो कहंदे ने अज भी साडे वर्गा ही है। आओ नौजवानो पलटावा, अल्लाह ने इरशाद फरमाया कुल इन्नमा अन बशरुम मिसलुकुम, हबीब तुसी फरमा दे मैं तुहाडी तरह ही बशर हां। हुन नबी नूं नबी ने तो फरमा दिता मैं बशर हां। आओ जरा कुरान पाक पढ़ के देखिए, नबी नूं सब तो पहले बशर किने किया? सब तो पहले नबी नूं बशर कहने वाला है कौन? अल्लाह करीम ने जदों हुक्म फरमाया ना फरिश्तियां नूं कि आदम नूं सजदा करो, नौजवान जन्नत दा मुकाम है, वेड़ा जन्नत दा, खालिक दा हुक्म आ गया, सारे फरिश्ते आदम नूं सजदा करो, सारे सजदे च गिर गए। फसजदल मलाइकातु कुल्लुहुम अजमाउन, सारे फरिश्तियां ने सजदा किया इल्ला इबलीस, इबलीस ने किया खड़ा है। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया ज़ालिमा मेरे आदम नूं सजदा क्यों नहीं करदा? सुनो कुरान, शैतान ते इबलीस ने जवाब के दिता, अल्लाह दे कुरान ने ओ अल्फाज इबलीस ते अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाए, अल्लाह ने इरशाद फरमाया शैतान कहन लगा मैनूं सजदा नहीं करना। अल्लाह ने फरमाया वजह की है? कहन लगा काल लम अकुल लिअस्जुद लिबशर, कहन लगा या अल्लाह मैं इनू सजदा नहीं करना ए बशर, आलम अकुल्ली अस्जुद लिबशर, कह लगा या अल्लाह मैं जिन्नात विचों ए सारे मलाका ते फरिश्ते ने, कह लगा ए बशर। हुण शैतान दा दावा की अल्लाह ने कुरान च फरमाया, कह लगा काल अना खैरु मिनहु खलकतनी मिन नारी वा खलकतहु मिन तीन, कह लगा या अल्लाह मैं इहदे नाल चंगा वा, खलकता नी मिन नार मैनू अग नाल बनाया ही, वा खलकता हू मिन तीन इहनू मेरे सामने मट्टी दे नाल बनाया ही। शैतान कह लगा अग मट्टी नालों अफदल होंदी है, या अल्लाह मैं इहदे नाल चंगा, मैं इहदे नाल चंगा। कह लगा ए बशर मैं सजदा नहीं करना, उहने नबी नूं बशर आख्या, नतीजा की निकलिया? अल्लाह फरमा कौल फखरुज मिन है فَإِنَّكَ رَجِيمٌ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ। अल्लाह ने फरमाया फखरुज मिनहा, फरमाया ज़ालिमा निकल जा मेरी जन्नत चो, निकल जाओ, निकल जा मेरी जन्नत चो, निकल जाओ। वा इन्ना अलैका लाना, फरमा जाओ तेरे तक कयामत तक लानत होवे, निकल जा मेरी जन्नत चो, निकल जाओ, निकल जा मेरी जन्नत चो, निकल जाओ। नौजवान सियाल कोट दे रहने वालो, वो बैठा भी जन्नत दे अंदर है, ते नबी नूं कहंदा बशर, अल्लाह फरमा निकल जा जन्नत चो, निकल जा। पता लग्या जरा जन्नत च बह के नबी नूं बशर आखे, ओते जन्नत च नहीं रह सकदा, जरा जमीन ते बह के बशर आखे ओ जन्नत च किवें जा सकदा। जन्नत च बह के नबी नूं बशर आखे, तेरा फरमांदा फखरुज मिनहा निकल जा मेरी जन्नत च, जमीन के फरिश्ते बह के नबी अपने वर्गा बशर आखे, तो उम्मीद जन्नत दियां लाई बैठा है, तू फिर जन्नत च किवें जा सकना नबी नूं बशर कहण वाले? पता लग गया जन्नत च उहनां दी कोई जगह नहीं जिहड़े नबी नूं बशर कहंदे ने। रौला बशरियत दा नहीं, याद रखे जिहड़ा नबी नूं बशर ना मन्ने वो कुरान दा मुनकिर, क्योंकि रब ने फरमाया इन्नमा अन बशरुम मिसलुकुम। अब तुसी फरमा दे मैं तुहाडी तरह बशर हां, हुण जिहड़ा नबी नूं बशर ना मन्ने वो कुरान दा मुनकिर, नबी बशर है। मगर दूसरे बन्ने रब ने कुरान इरशाद फरमा कद जाअकुम मिन अल्लाह नूर, तुहाडे कोल नूर आ गया जी। पता लग गया जिहड़ा बशर ना मन्ने वो भी कुरान दा मुनकिर है, ते जिहड़ा नूर ना मन्ने वो भी कुरान दा मुनकिर है। भाई रौला बशरियत दा नहीं, रौला उदो बनता जो कहते हैं साडे वर्गा बशर है।
रौला उस वेले बनता है जदों कहंदे ने साडे वर्गा नबी बशर है पर तेरे वर्गा जेड़ा सुननी है बस वो बोले नबी बशर है पर तेरे मेरे वर्गा मैं आओ होर थोड़ी तफसील चर्ज कर देवा इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम बशरीयत ते मुस्तफा ये इख्तलाफी मसला नहीं सारी उम्मत ही मान दी है कि नबी बशर है बशरीयत दा ते रौला ही नहीं भाई एक गल मन्नी मनाइए ओदे ते दलील देन दी लोड़ ही नहीं सारे मानते ने नबी बशर है जेडे नबी नु नूर नहीं मानते बशर ता वो भी मानते जेडे नबी नु नूर मानते ने बशर वो भी बशरीयत दा ते रौला ही नहीं इत्थे ते दलाल देन दी लोड़ नहीं कि नबी बशर है कि नहीं क्योंकि इत्थे सारे मानते ने नबी बशर है रौला ते नूर दा कोई कहंदा नूर है ते कोई कहंदा नहीं हुण दलाल ते देने ने नूर ते मिसाल दे तौर ते मैं कुरान मजीद पढ़ के कहना कदे जाको मिन अल्लाह नूर वेखो रब दा कुरान कहंदा नबी नूर है एक बंदा उठ के वेखो नहीं जी बशर भाई बशरीयत दा ते रौला ही नहीं ए आए ते तू फिर पढ़े जे मैं आखां बशर नहीं उच्चा तो बोलो मैं कह रहा नूर है कोई इंज दी आयत पढ़ ना कि रब फरमावे नूर नहीं मैं कहना नूर है अब जवाब की मिलता बशर है बशरीयत की गल ना कर क्योंकि बशरीयत मन नहीं बैठे आयत इंज दी पढ़ हदीस इंज दी पढ़ जिदे च रब ये आखे रसूल ये आखे मैं नूर नहीं बशरीयत दा ते रौला ही नहीं रौला ते नबूवत दा रौला ते नूरानियत दा है और याद रखिएगा बशरीयत दी जिद नूर नहीं होंदा ते नूर दी जिद बशरीयत नहीं होंदी ए तवज्जो वाली गल्लां ने हैन मुश्किल मैं आसान करके समझा देवां अरबी दा मकूला है कि चीजां अपनी जिद तो पहचानियां जांदियां अंधेरा उजाले तो पहचाने जाता है उजाला अंधेरे तो पहचाने जाता है मिठा कड़वे तो कड़वा मिठे तो पहचाने चीजा अपनी जिद तो पहचानिया जाती झूठ ते सच अंधेरा ते उजाला कड़वा ते मिठा एक चीजा एक दूसरे दी जिद ने बशरीयत दी जिद की है ते नूरानियत दी जिद की है अलग अलग टॉपिक ने जिन्होंने एक कर देता गया नूर ते बशर नूर बशर जिद नहीं है अल्लाह दा कुरान पढ़ के देख अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि असा जिन्ना नो अग नाल बनाए ते बशर नो मट्टी नाल बनाए बशर दी जिद नूर नहीं होंदा बशर दी जिद जिन होंदा है उच्चा बोलिया जी एक बंदा कहे मैं बशर हाँ दूसरा उदी जिद करके आखे ना मैं नूर हाँ ये तो जिद बनती नहीं बशर दी जिद जिन होंदा ते नूर दी जिद पढ़ा कुरान एडी ढीली सुभान अल्लाह नाल मेरे को पढ़े नहीं जाता यार होर उचा बोलो सुभान अल्लाह अल्लाह करीम ने रिजा फरमाया युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर नूर दी जिद होंदी है ज़ुल्मत अंधेरा नूर दी की जिद अंधेरा ज़ुल्मत बशरीयत दी जिद होंदी जिन आई तवज्जो वाला मसला नूर ते बशर दी जिद नहीं नूर ते जुल्मत दी जिद बन दी है या जिन या बशर दी जिद बन दी है ये बशरियत ते नूर दी जिद ही अलग अलग है लिहाजा अगर बशरियत ते बहस करनी है फिर जिन ते बशरियत ते की जाएगी अगर नूर ते बहस करनी है तो फिर नूर ते जुल्मत की जाएगी गिरामी कदर हजरात नूर ते बशरियत दी जिद बन दी ही नहीं लिहाजा ये अलग अलग उनवान सन जिन्होंने एक करके ते उम्मत नु तफरके च पा देता गया ये ते बहस करनी है फिर एक करो कि नबी बशरीयत चो आए कि जिन्नात चो आए ते जे नूर ते बात करनी है फिर एक करो कि नबी माज़ अल्लाह ज़ुल्मत है कि नूर है।
جھلیا نبی تے اوندے ظلمت مکاون واسطے کمرے چ اندھیرا ہوے جنے مرضی دھکے ماریے نکلدا نہیں تے جے کدیوا بال دئیے او ساری ظلمت مکا دیندا ہے معلوم ہویا کہ نور دی ضد تے ظلمت ہے جھلیا جے نبی نو تو نور نہیں ماندا تے ظلمت ماننا ہے تے جے نبی نو بشر ماننا ہے تے آ پھر اسی تینو نبی دے نور ہون تے دلائل سواس تے دیوانگے کہ نبی جنات وچ تے ہے نہیں ہینتے بشر بچوں گرامی قدر حضرات اللہ نے فرما کل انما انا بشر مثلکم اے حبیب تسی فرما دیو کہ میں تہاڈی طرح بشراں تہاڈی طرح بشراں نہ تے ابو جال نبی ورگا بشر ہے نہ ابو لاب نبی ورگا بشر ہے تو اٹھ کے آکھے نبی میرے ورگا ظالمہ اپنے چہرہ ویکھ منہ نہ متھا تیری اس نبی دی انہاں دی شکل ویکھ لیے سارا دن بندے دا چنگا نہیں گزرتا او تیری صورت ویکھ کے بندے دا دن خراب ہو جاندا او دی صورت ویکھ کے انسان صحابی رسول بن جاندا ہے تیری ساتھو نبی دیاں کرنا ریسا نبی دیاں کرے اکھے نبی میرے ورگا بشر ہے نہ نہ کیوں بشر ہے پھر کہندے لے نبی ویکھ لو ساڈے وگوں ٹردا رہیا نبی ساڈے وگوں کھاندا ہے نبی نے ساڈے وانگو شادیاں کیتیاں نبی دی بھی اولاد ساڈی بھی اولاد کہندے نے نبی ساڈے ورگا ہے اللہ نے فرما ظالما نبی نو اپنے ورگا کہن والے زمین تے ٹردا ویکھ کے اپنے ورگا کہن والے کدے عرشاں تے سنے جوڑیاں بھی ٹردا ویکھیا